पंजाब का 2653 अरब रुपए का बजट कल पेश किया जाएगा। सूबाई मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ेंगी, पेंशन में इजाफा होगा, नया टैक्स नहीं लगेगा, 50 अरब की टैक्स छूट मिलेगी। तरक्याती मंसूबों के लिए 560 अरब मुख्तस, सेहत तालीम के फंड्स बढ़ाए जाएंगे। नए माली साल हुकूमती अराकीन को फंड्स भी दिए जाएंगे। 3 खरब 70 अरब रेवेन्यू कलेक्शन का हदफ मुकर्रर। फैसलाबाद समेत मुल्क भर के यूटिलिटी स्टोर्स के लिए 1850 मेट्रिक टन दालें खरीदी जाएंगी। दाल चना, दाल मूंग, दाल मसूर, लोबिया, दाल मार्च, सफेद और काले चने शामिल। टेंडर जारी कर दिया गया। डीलर्स 29 जून तक बिड जमा करवा सकेंगे। वज़ीर मुमलिकत मियां फारूक हबीब ने विफाकी बजट हर तबके के लिए फायदेमंद करार दिया। सैलरी पेशा तबके को नया टैक्स नहीं लगाया। मुलाजमीन की तनख्वाह और पेंशन में 10% इजाफा किया गया। बोले महंगाई में आलमी सतह पर 40% इजाफा हुआ। पेट्रोल 34 से $70 फी बैरल तक जा पहुंचा। हमने कीमतों में इजाफा नहीं होने दिया। MP मियां ताहिर जमील फैसलाबाद में सड़कों की टूट फूट पर बरहम हो गए। रोड की तामीर और मरम्मत के लिए फंड्स न मिलने से मसाइल पैदा हो रहे हैं। डिविजनल सदर मुस्लिम लीग नून हाजी अकरम अंसारी ने विफाकी बजट अमीर का बजट करार दे दिया। पेट्रोल मसनूआत महंगी हो रही हैं, गाड़ियां सस्ती करने का गरीब को क्या फायदा होगा। डिप्टी मेयर अमीन बट शहर में तरक्याती स्कीम्स पर बरहम हो गए। कहते हैं कि बल्दियाती इदारे बहाल हो चुके हैं, कॉरपोरेशन को अपनी मर्जी से काम नहीं करवाना चाहिए। जंग में सूबाई ADP के तहत तरक्याती कामों का बजट खर्च ना हो सका। 3 अरब रुपए में से 2 अरब 57 करोड़ रुपए खर्च किए जा सके। 40 करोड़ रुपए माली साल के इख्तितामी माह में लैप्स होने का खदशा। इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन। एप्टमा चेयरमैन नवीद गुलजार के वालिद मियां मोहम्मद अरशद इंतकाल कर गए। CEO क्रिसेंट कॉटन मिल्स मियां मोहम्मद अरशद की नमाज जनाजा उनकी रिहाइशगाह 27A पीपल्स कॉलोनी फैसलाबाद में रात 11 बजे अदा की जाएगी। विफाकी बजट ने फैसलाबाद के छोटे सनतकारों की उम्मीदों पर पानी फेर दिया। ऑल पाकिस्तान एम्ब्रॉयडरी एसोसिएशन के सदर कहते हैं कि आसान कर्जों में इतनी शराइत हैं कि आम कारोबारी शख्स की रसाई मुमकिन नहीं। अंजुमन ताजरान ऑटो पार्ट्स मार्केट के ताजिर भी बजट से मायूस। सूतर मंडी फैसलाबाद में धागे की कीमतों में तेजी का रुझान। औसतन धागे का बैग 800 रुपए इजाफे के बाद 24,800 रुपए हो गया। ताजिरों ने धागा महंगा होना टेक्सटाइल के लिए खतरा करार दे दिया। बेवक्त लोड शेडिंग ने ताजरों को आध दबोचा। चेयरमैन बानो मार्केट मिर्जा शहबाज की ज़ेर सदारत ताजरों का इजलास हुआ। बिजली बंद होने पर गाहक दूसरी मार्केट का रुख करने लगे। CEO फैस्को मसला हल करे। खबरदार होशियार, बिजली की तारों पर प्राइवेट अफराद का काम करना जुर्म करार। कोई काम करते पकड़ा गया तो जेल की हवा खाना होगी। फेस्को ने बिजली की तारों पर काम करने वाले प्राइवेट अफराद को वार्निंग दी। जंग में खिदमत आपकी दहलीज पर मकबूलियत हासिल ना कर सका। प्रोजेक्ट के तहत हल शिकायत को सिर्फ 37% शहरियों ने काबिल तसल्ली करार दिया। 43 शिकायत मुकामी सतह पर हल न हो सकी, आला हुक्काम को भिजवा दी। डिवीजन भर में कोरोना से दौमबाद 28 नए केसेस। फैसलाबाद में 21 अफराद में वायरस की तस्दीक हुई। जंग में 7 केसेस। चीनी और डोडोवा में कोई नया केस सामने न आया। लॉकडाउन के दौरान 2253 मॉल, प्लाजे और शादी हॉल सील किए गए। पंजाब एजुकेटर्स एसोसिएशन की टीचर्स के लिए आर्जी भर्तियों की मुखालिफत। सदर एजुकेटर्स एसोसिएशन चौधरी सफदर का सेक्रेटरी स्कूल से मुस्तकिल भर्तियों का मुतालिबा। हुकूमत सूबे भर की खाली सीटों पर मुस्तकिल असातिज़ा भर्ती करने का ऐलान करे। फैसलाबाद में महकमा एक्साइज एंड टैक्सेशन रवा माली साल के हदफ से 20 करोड़ रुपए दूर। माली साल 2020 और 21 के लिए
ٹیکس وصولیوں کا ہدف 3 ارب روپے مقرر کیا گیا. اب تک 2 ارب 80 کروڑ روپے ٹیکس جمع کر لیا گیا. جھنگ میں صدر کسان بورڈ بستی پنجاب ڈاکٹر عبدالجبار کی زیر صدارت اجلاس. وفاقی بجٹ میں کسانوں کے لیے مختص فنڈز انتہائی کم قرار. حکومت سے فصلوں کی قیمتوں کے لیے پالیسی بنانے, کھاد بیج اسپرے کی قیمتوں میں کمی کا مطالبہ. ڈی سی فیصل آباد محمد علی کے والد عبدالخالق علی کے سال و ثواب کے لیے قربانی کا اہتمام کیا گیا. مختلف شعبہ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد کی شرکت, سرکاری افسران, عام کمیٹی کے ممبران کی شرکت. مرحوم کے لیے بلندی درجات اور پسماندگان کے لیے صبر و جمیل کی دعا کی گئی. ٹوبہ کے علاقے 288 میں سماجی شخصیت راجہ صفدر کی اہلیہ اور ڈسٹرکٹ چیئرمین عشر و زکوٰۃ کمیٹی راجہ عارف کی بھابھی کی کلخانی. وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کے بھائی عمر بزدار, راجہ خرم شہزاد, ریاض فتیانہ, ندیم حسن آبڑو, وقار قریشی, فیصل محمود ہارون سمیت دیگر کی شرکت. صوبائی وزیر پبلک پراسیکیوشن ظہیر الدین اور ایم این اے ملک نواب شیر وسیع کی مرحوم راؤ دلدار جوانی کے گھر گنگاپور جڑاوالا آمد. اہل خانہ سے تعزیت کی, مرحوم کے بلند درجات کے لیے خصوصی دعا مانگی. پیر محل میں ایم این اے ریاض فتیانہ اور رانا شفیق نے سڑک کا افتتاح کر دیا. سڑک کی تعمیر پر 30 لاکھ روپے لاگت آئے گی. تقریب میں مختلف سیاسی شخصیات کی شرکت. کہا کہ پیر محل کے لیے ریکارڈ ترقیاتی منصوبے لا رہے ہیں, جبکہ لدھیانوالا روڈ کی 32 سال بعد سڑک کی تعمیر کا آغاز. ایم این اے ملک نواز شیر وسیر نے افتتاح کیا. 4 کروڑ روپے لاگت آئے گی. ٹوبہ میں محکمہ صحت کی جانب سے ٹائیفائڈ مہم کا آغاز. 9 ماہ سے 15 سال تک کے بچوں کو ویکسین لگائی جائے گی, جبکہ احمد پور سیال میں معظمہ ویلفیئر فاؤنڈیشن کا میڈیکل کیمپ, الشفا پولی کلینک اور پیشنٹ ویلفیئر ٹرسٹ نے ڈولوانا میں اہتمام کیا. ہیپاٹائٹس بی اور سی کے مفت ٹیسٹ کیے گئے, ادویات بھی دی گئی. پاکستان کا ایک اور اعزاز, سعودی حکام نے حج 2021 کے لیے نیا احرام متعارف کروا دیا. ویژن 2030 کے تحت پاکستان میں بنائے گئے احرام کو اسی سال متعارف کروانے کا اعلان. پاکستانی نایاب کاٹن سے تیار شدہ احرام 90 بار استعمال کیا جا سکے گا. سعودی اسٹینڈرڈ اور کوالٹی آرگنائزیشن نے بھی پاکستانی تیار شدہ احرام کو منظور کر لیا. سنی تحریک شعبہ اہل سنت خدمت فاؤنڈیشن کا لنگر ملر چوک فیصل آباد میں مزدوروں کے لیے اہتمام کیا گیا. ڈویژنل صدر آصف رضا قادری عوامی خدمت کے لیے پرعزم. دی گرینڈ ایٹریم مال کینال روڈ میں فیصل آباد کے پہلے انڈور تھیم پارک کا افتتاح. بچوں کے لیے جدید قسم کی گیمز بھی موجود. شہریوں کی کثیر تعداد بچوں کے ہمراہ انڈور تھیم پارک پہنچ گئی. آنر ظہیر ملک کا کہنا ہے کہ پہلی بار ایسا ماحول دیا جا رہا ہے جہاں آ کر فیملیز بہت اچھا محسوس کر رہی ہیں. اور طویل لاک ڈاؤن کے بعد کھیلوں میں حصہ لینے کے لیے خواتین کھلاڑی تیار. فلائنگ ٹینس چیمپئن شپ کے لیے لڑکیوں کی ٹیم کا اعلان. اسلام آباد میں ہونے والی چیمپئن شپ کے لیے لڑکیوں کا کیمپ بھی لگایا جائے گا.